देखें, आज जो मैं लेक्चर दे रहा हूँ वो तमीर रियासत के मसाइल कि जब रियासत की तमीर शुरू हुई तो उस वक़्त हमको जो है ना कौन से मसाइल का सामना करना पड़ा। तो सबसे पहले हम तवारफ़ की तरफ जाते हैं, यानी इंट्रोडक्शन के मानी तवारफ़। पाकिस्तान दरअसल उसी दिन मार्ज वजूद में आ गया था जब हिंदुस्तान के एक पहले शख्स ने इस्लाम कबूल किया था। इस्लाम महज मखसूस अक़ीदे और रस्म व रवाज के मज़हब का नाम नहीं है, बल्कि ये एक मुकम्मल और मुतवाज़न ज़ाब्ता हयात है जिसके अंदर इक़दार अफ़आल को नताइज के लिहाज से मदून किया गया है। इस्लाम यानी अल कुरानुल हकीम का फ़लसफ़ा ही ये है कि कायनात की हर शय मुस्लिम है जो अल्लाह ताला के कानून के मुतय्यन करदा ज़ाब्तों के मुताबिक सरगर्म अमल है। हाँ, ये पहाड़ हो, दरिया हो, पानी हो, दरख्त हो कि जानवर, आसमान हो या सूरज, खा कायनात का मामूली सा ज़र्रा ही क्यों ना हो, वो अल्लाह ताला के अमर के मुताबिक अपनी मनाज़िल तय कर रहा है। आगे देखें, हमारे मुल्क की बुनियाद दो कौमी नज़रिए पर कायम की गई। वतनीयत के बुत को पाश कर दिया गया और इस्लामी नज़रिया के ऊपर पाकिस्तान की बुनियाद रखने का अज़म किया गया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इस बात को समझ गए थे, लिहाजा 23 मार्च 1940 को मिंटो पार्क में खिताब करते हुए आपने फरमाया कि इस्लाम और हिंदू धर्म महज मज़ाहब ना हैं, बल्कि ये हकीकत में दो मुख्तलिफ मुआशरती निज़ाम हैं। ये एक ख्याल महज है कि हिंदू और मुसलमान मिलकर मुश्तरका कौमियत तख्लीक करेंगे। ये लोग आपस में शादी ब्याह नहीं करते, ना एक दूसरे के दस्तरखान पर खाना खाते हैं। मैं बाशगाफ इकरार करता हूँ कि वो दो मुख्तलिफ तहज़ीबों से तल्लुक़ रखते हैं और इन तहज़ीबों की बुनियाद ऐसे तसव्वुरात और हक़ाइक़ पर रखी गई है जो एक दूसरे की ज़िद हैं। 15 मार्च 1946 को बरतानिया के वज़ीर आज़म लॉर्ड इंटली थे, जिसकी काबीना ने तक़सीम हिंद की मंजूरी दी थी, ने अप्रैल 1946 के कैबिनेट मिशन को गांधी ने यही तजवीज़ दी थी कि हिंदुस्तान को तक़सीम ना किया जाए, बल्कि मुख्तलिफ कौमों और मज़ाहब को उनकी आबादी के लिहाज से नुमाइंदगी दी जाए। इस तरह मुसलमानों को उनका जायज़ हिस्सा मिल जाएगा। लिहाजा कायद आज़म ने इसको असूलों के मुनाफी करार दिया और ज़ोरदार तरीके से पाकिस्तान की आज़ादी का मुतालबा किया गया। आगे जो है ना, रियासत की तमीर में दरपेश मसाइल, यानी प्रॉब्लम्स ऑफ स्टेट बिल्डिंग। हम पाकिस्तान के इब्तदाई मसाइल को बयान करते हैं क्योंकि इस मुल्क अजीज़ में तो हर वक्त और हर साल नित नए मसाइल आते रहते हैं जिनकी तफसील अपनी जगह पर आएगी। मुख्तसर ये कि जब पाकिस्तान मार्ज वजूद में आया तो इसको गंभीर मसाइल से वास्ता पड़ा, यानी अदम सियासी इस्तेहकाम, सूबों और वफाक का मसला, आइन को मरतब करने का मसला, 1935 का एक्ट जो पाकिस्तान को तोहफ़ा अंग्रेज़ मिला था, वो हुकूमत के तौर पर बहुत ज़्यादा आफाकी इख्तियारात का इनादार था। इसकी वजह से पाकिस्तान को खासे मसाइल लाहक हुए। उनमें से ये अहम थे: नंबर 1 इंतज़ामी मसाइल, दूसरा पॉइंट सूबों और वफाक के दरमियान चपकलश, तीसरा पॉइंट महाजरीन का मसला, चौथा पॉइंट तनाज़ा कश्मीर, पाँचवा नहरी पानी की तकसीम का मसला। लिहाजा उस वक्त ये ऐसे निकात थे जिन्होंने आगे चलकर पाकिस्तान की सियासत में अहम किरदार अदा करना था। इस दौर में अशराफिया यानी शामिल इक़्तिदार ऊँचे मरतबे वाला इन मसाइल को हल करने में मसरूफ़ कार था। इस दौर में पाकिस्तानी क़यादत ने सियासी इस्तेहकामियत और आइन की तैयारी के सिलसिला में बहुत कम दिलचस्पी दिखाई। उनका सारा जोर इंतज़ामी मसाइल को हल करने में लगा रहा। दूसरी तरफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग उमरा, नवाबों, जगीरदारों की जमात थी, ना कि अवामी नुमाइंदों की पार्टी। इसको कभी भी अवामी पार्टी में तब्दील किए जाने के मुतल्लिक़ सोचा ही ना गया। इसमें लैंडलॉर्ड्स, वकील और बिजनेसमैन भी शामिल थे। उनके अपने मफादात थे, उन्होंने कभी भी अपने मफादात पर इज्तिमाई मफाद को तरजीह ना दी। यही लोग बाद अज़ां वफाक या सूबाई तौर पर पोजीशनों पर फायद रहे।
انہوں نے ہمارے سیاسی کلچر کو منفی روپ دیا، بارش اقربا پروری اور نمک حرامی کی بنیاد رکھی۔ آگے آتا ہے نئی اسٹیٹ کے انتظامی اور سیاسی مسائل۔ تو جہاں ماضی وجود میں آیا تو انتظامی لحاظ سے جو سب سے بڑا مسئلہ درپیش تھا وہ یہ تھا کہ ہمارے ملک میں صوبائی اور وفاقی سطح پر انتظامی امور میں ماہر اور تجربہ کار افراد کا فقدان تھا، لہذا جنرل کیڈر اور ٹیکنیکل سروس میں بہت زیادہ خامیاں پیدا ہو چکی تھیں۔ ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ میں تو ہمیں آزادی سے قبل ورثے میں ملا تھا، جس کے تحت مختلف کلاسز آتی تھیں، مثلاً سپیریئر اور کلاس 1 کی سروس کی تقرری ہائر اتھارٹی کرتی تھی، کلاس 2 میں جونیئر ایگزیکٹو آتے تھے، کلاس 3 میں منسٹریل کلرک اور کلاس 4 میں پیغام لینے والے اور آرڈرز پر عمل کرنے والے شامل تھے۔ اسی کے تحت نوکری کرنے والے افراد کے ذمے یہ کام تھے: قانون کو نافذ کرنا، ضلعوں سے ریونیو اکٹھا کرنا، وفاقی اور صوبائی لیول پر پالیسیز مرتب کرنا۔ پاکستان مشرقی پاکستان سے علیحدہ ہے، ان دونوں کے درمیان 1000 میل کا فاصلہ ہے، دونوں کے درمیان انڈیا واقع ہے، لہٰذا ایک غیر ملکی طالب علم سوال کرتا ہے کہ یہ کس طرح ہو گیا، دونوں گورنمنٹس کے درمیان اتحاد کیسے ہو گیا، حالانکہ علاقہ جات علیحدہ ہیں؟ میں اس کا جواب صرف ایک لفظ میں دے سکتا ہوں، وہ ہے ایمان، یعنی فیتھ، ایک اللہ پر ایمان، کیونکہ وہی ہمارے ساتھ ہے اور ہماری قسمت۔ 21 مارچ 1948 کو ڈھاکہ میں عوام سے خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے قومی یکجہتی کو فروغ دینے کے لیے لوگوں سے پرزور اپیل کرتے ہوئے فرمایا تھا: آج میں تم کو واضح طور پر ان خطرات سے آگاہ کرتا ہوں جو ابھی تک پاکستان کو لاحق ہیں، اور خاص طور پر تمہارے صوبے کو، جس کا اظہار میں پہلے بھی کر چکا ہوں، جو کہ پاکستان کے قیام سے اب تک جاری ہیں۔ ہمارے دشمنوں نے پاکستان کے وجود کو تسلیم نہ کیا ہے، وہ ہم میں تشویش پیدا کرنے اور مسلم کو آپس میں لڑانے کی پالیسی پر گامزن ہیں۔ قائد اعظم کی وارنہ کے باوجود چند ماہ بعد بنگالی قوم نے زبان کا مسئلہ اٹھا لیا۔ قائد اعظم نے انتہائی خراب صحت کے باوجود مارچ 1948 میں مشرقی پاکستان کا دورہ کیا۔ یہ امر اپنی جگہ تھا کہ پاکستان کی تحریک کے دوران اس امر کا اعادہ کر لیا گیا کہ قیام پاکستان کے بعد ہماری قومی زبان اردو ہوگی، اور یہ ڈکلیریشن 12 دفعہ منظر عام پر لائی گئی، کیونکہ اردو کا رسم الخط قرآن زبان عربی زبان سے ماخوذ تھا، اور یہ بر صغیر میں اتحاد کی دستک تھا۔ آزادی کی تحریک کے ابتدائی ایام میں ہندوؤں نے بھی زبان کے امر پر اختلاف کیا تھا، یہی کڑی پاکستان کے قیام کا باعث بھی بنی تھی۔ اردو کبھی بھی پاکستان کے علاقوں کی مادری زبان نہ تھی، لہذا اردو زبان کو کبھی بھی علاقائی طور پر رائج زبان پر ترجیح نہ دی گئی تھی۔ اردو زبان کی مخالفت میں احتجاج بنگال میں چند گمنام سیاسی جماعتوں نے شروع کیا تھا۔ آج کا جو لیکچر ہے وہ یہاں تک ہی ہے، تو